अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम 7 से 8 के साथ मैं हूं सबा शेख। प्रोग्राम की मुस्तकिल हो सीनियर एंकर पर्सन किरण नाज उम्रे की सादत के लिए इस वक्त गई हुई हैं। अल्लाह ताला उनका उम्रा कबूल फरमाए। जब तक ये जिम्मेदारियां मुझे सौंपी गई हैं तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मैजिस्ट्रेट साहिबा ज़ेबा, आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे। मैडम ज़ेबा को बता रहे हैं कि इमरान खान आया था और माजरत करना चाहता था कि उनकी अल्फाज से कोई गलत आ रही है। तो जनाब, खातून जज को धमकी देने के केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की माफ़ी कबूल करते हुए तौहीन अदालत का केस खारिज कर दिया। खान साहब सज़ा और नाअहली से तो बच गए हैं। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि बादियों नज़र में ये तौहीन अदालत थी, लेकिन इमरान खान के रवैये पर कार्रवाई ख़त्म कर रहे हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने बेंच को बताया कि इमरान खान ने गैर मशरूत मुआफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने तो तस्लीम ही नहीं किया कि कोई गलत काम किया है, और ये बात वो बहुत पहले से कह रहे थे, लेकिन अदालत खान साहब के बयान हल्फी पर इत्मीनान का इजहार किया। आज की एक और अहम खबर यह है कि खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की तस्दीक कर दी है। कमरे अदालत में जब सहाफ़ी ने सवाल किया, ऐवान सदर में मुलाकात की, आप तस्दीक करेंगे या फिर तरदीद करेंगे, तो वो बोले कि जब आप बातचीत कर रहे होते हैं तो इस पर बयान देते हुए एहतियात करते हैं। यानी ये क्लियर हो गया है कि राब्ते तो जारी हैं। कुछ ऐसा ही इशारा इमरान खान ने अपने एक इंटरव्यू में भी दिया था। खान ऐवान सदर में मुलाकात की तरदीद नहीं कर रहे, लेकिन वज़ीर दाखिला वाज़े तौर पर इमरान खान से आर्मी चीफ की मुलाकात की तरदीद कर चुके हैं। चलिए, अगर इमरान खान की बात को दुरुस्त मान लिया जाए तो मौजूदा सूरत हाल में दो बातें समझ आती हैं। या तो हुकूमत भी मुज़ाकरात के मामलात को खुफिया रखना चाहती है, या फिर इन मुज़ाकरात को हुकूमत से भी खुफिया रखा जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ एक और सवाल ये पैदा होता है कि राब्तों के बावजूद इमरान खान जलसों में इदारों पर हमले क्यों कर रहे हैं। टेक्सला में जिस तरह इमरान खान ने इदारों के खिलाफ भड़काने की कोशिश की, वो काबिल तशवीश है। माफ करेंगे उन लोगों को जिन्होंने इन टाकों को आने दिया। क्या आप अपने चौकीदार को माफ करेंगे? मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, माशत तबाह कर दी, लोगों को महंगाई की दलदल में फंसा दिया, और इन चोरों को ऊपर बैठा के इनके केसेस माफ हो गए, और हम कहें जी मैं तो न्यूट्रल हूँ। मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। कौम सब उन लोगों की तरफ देखती है, उन इदारों की तरफ देखती है जो इनको रोक सकते थे, इन चोरों को। मैं मान ही नहीं सकता जब तक इससे डील नहीं हुई और इसको ताकतवर हलकों ने इसको एनआरओ की डील नहीं दी, उन्होंने इसको दिलासा नहीं दिया कि फिक्र ना करो तुम्हें नहीं पकड़ा जाएगा, तब तक वो गीदड़ कभी नहीं आ सकता था पाकिस्तान। इमरान खान इस वक्त दबाव की सियासत कर रहे हैं। शायद उन्हें लगता है कि ये अंदाज़े सियासत ही उन्हें कामयाबी दिला सकता है। दूसरी तरफ हुकूमत भी जारहाना पॉलिसी अपनाए हुए है। काबीना ने साइफर लीक्स की तहकीकात FIA के सुपुर्द कर दी है, और इस पर बहुत ज़्यादा बातचीत भी की गई है। तहरीक इंसाफ चाहती है कि इंक्वायरी FIA के बजाय सुप्रीम कोर्ट करे। फवाद चौधरी कह चुके हैं। देखते हैं कि हुकूमत इस हवाले से क्या एक्शन ले सकती है। साथ एक और अहम पेशरफ भी है, वो ये कि मरियम नवाज का जो पासपोर्ट है वो उन्हें वापस मिल गया है, और बहुत जल्द उनके लंदन जाने और वालिद के साथ वापस आने की खबरें भी गर्दिश कर रही हैं। और इन तमाम इशूज़ पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ हैं जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब, माहिर कानून है। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, जो सिचुएशन आप निहाल हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, इमरान खान को नेक नियति साबित करने पर मुआफ़ी मिल गई है। कहा जाता है कि आपकी मुआफ़ी इसलिए रद्द हुई क्योंकि इसमें ताख़ीर की गई थी, और ऐन वक्त पर मुआफ़ी निदामत की वजह से नहीं बल्कि सज़ा से बचने के लिए मांगी गई। सर, आज के फैसले पर क्या राय आपकी? जी सर। निहाल हाशमी साहब। जी निहाल हाशमी साहब। सर, आज के फैसले पर क्या राय है आपकी, क्या कमेंट करेंगे सर? मैं ये कहूंगा कि आज फाइनली इमरान खान साहब को NRO दे दिया गया, और NRO के तहत ही आज उन्हें छोड़ दिया गया, क्योंकि हमने तलाल ने और दानियाल साहब ने तो
किसी अदालत, किसी जज का नाम नहीं लिया था। इमरान खान साहब ने ना सिर्फ अदालत का नाम भी लिया, जज का नाम भी लिया, धमकी भी दी, और खुद बेंच के सरबराह ने कहा कि बादियों नजर में ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस बनता है, और अगर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस बनता है तो उसके बाद उनके कंडक्ट नहीं देखे जाते हैं। बहरहाल बेंच बादशाह है, जो चाहे करे। हमें ये महसूस हो गया कि पाकिस्तान में एक नहीं दो कानून है। एक कानून हम जैसों के लिए, निहाल, दानियाल और तलाल के लिए है, और एक कानून लाडले के लिए, जिसे इमरान खान कहते थे ना कि ग्रैंड एनआरओ। तो आज साबित हो गया है कि पाकिस्तान में एक अजीमुशान एनआरओ दिया गया है इमरान खान साहब को, और निहाल साहब, ये फैसला अदालत ने दिया है और आप उसे एनआरओ कह रहे हैं। एक दफा फिर मुश्किल में पड़ सकते हैं आप। जी, हमें अगर मुश्किल में पड़ेंगे तो हमें दोबारा फिर सजा। हमें तो अब अंदाजा हो गया कि पाकिस्तान का आर्टिकल 25 कहता है कि एवरी सिटीजन इज इक्वल बिफोर द आइज ऑफ लॉ। तो अगर एक नजीर होती है, यहाँ पे जस्टिस साहब बैठे में, एक हमें कहते हैं साइटेशन या प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट तो ये था कि निहाल, दानियाल और तलाल को आपने सजा दी है, मुझे जेल भी भेजा गया है। तो फिर इमरान खान साहब ने अदालत के साथ भी एक हाथ कर गए, उनको धमकियां भी दी, और फिर बाद में बाहर निकल के कहते कि मैंने तो मानरत भी नहीं किया। तो एक मुल्क में दो कानून तो नहीं हो सकता है ना, एक मुल्क में एक ही कानून होगा। और इमरान खान कहते थे कि इस मुल्क में एक कानून होना चाहिए, दो कानून नहीं होना चाहिए। तो आज ये साबित हो गया कि इमरान के लिए और कानून है, हमारे लिए और कानून है। ठीक है सर, हमारे साथ इस वक्त शोएब शाहीन साहब भी मौजूद हैं, पीटीआई के वकील हैं। सर, इमरान खान तौहीन अदालत के केस में एक बार फिर बच गए, तो फ्यूचर में सर क्या करने जा रहे हैं? कुछ ख्याल करेंगे या जब चाहेंगे इसी तरह की ज़बान फिर से इस्तेमाल करेंगे? सर देखिए मैडम, पहली बात तो ये आपको बता दूं कि ये जो तौहीन अदालत का केस होता है ना, जी जी, ये कंटेम्प्ट और अलेज और अदालत और अलेज कंटेमनर के दरमियान में होता है, राइट। क्योंकि ये बहुत स्पेयरिंगली और एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसका इतलाक़ होता है। इसका इतलाक़ कभी उस कानून की तरह नहीं होता जिस कानून की तरह बाकी कवानीन का इतलाक़ होता है, क्योंकि इसमें तीन किस्म की कंटेम्प्ट होती हैं। एक सिविल कंटेम्प्ट होती है, एक जुडिशल कंटेम्प्ट होती है, और एक होती है क्रिमिनल कंटेम्प्ट। सिविल कंटेम्प्ट वो होती है कि जब किसी कानून का मुताबिक फैसला आ जाए और उसका इम्प्लीमेंटेशन ना हो तो वो सिविल कंटेम्प्ट कहलाती है, जैसे यूसुफ रज़ा गिलानी को सज़ा हुई थी। दूसरी कंटेम्प्ट होती है जुडिशल कंटेम्प्ट, जो कि आप अगर देखेंगे तो वो जैसे निहाल हाशमी साहब पे लगी थी कि जो जजेस को या उनकी फैमिली को या जिस तरह उनको तज़हीक का निशाना बनाया गया या धमकियाँ दी गई। तीसरी कंटेम्प्ट होती है जो क्रिमिनल कंटेम्प्ट है। इनके ऊपर वो ये होती है कि ऑब्स्ट्रक्शन इन द डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस। इमरान खान साहब के ऊपर ये जो कंटेम्प्ट लगाई गई थी और उसके बाद डायरेक्ट शो का नोटिस दिया और उसका जवाब दिया, 2 दफ़ा सप्लीमेंट्री जवाब दिया, और पिछली तारीख पे जब खान साहब ने खुद माजरत की और ख़ुद उठ के पेश हुए तो कोर्ट ने पिछली तारीख पे कह दिया था कि हम इनकी स्टेटमेंट से सेटिस्फाइड हैं, हाँ अलबत्ता इसमें ये एफिडेविट जमा करा दें। लेकिन उसके बाद इमरान खान साहब चले गए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में और उन्होंने उस जज साहिबा से भी माजरत की जो कि वो वहाँ मौजूद नहीं थी, और उसके बाद आज एफिडेविट भी 2 दिन पहले जमा करा दिया गया। और जब कोर्ट आई है तो उन्होंने आते साथ ही कहा कि हमने एफिडेविट के कंटेंट्स पढ़ लिए हैं, तो आपने कोई और बात करनी है। तो नेचुरली कोर्ट ने इत्मीनान का इजहार किया और उन्होंने उस केस को ख़त्म कर दिया। मैं एक बात बताऊं ना, निहाल हाशमी साहब को भी याद होगा। सर बिल्कुल ठीक है, जिन टेक्निकलिटीज़ का जिक्र आप कर रहे हैं वो ठीक है, लेकिन मैंने तो आपसे बड़ा सादा सा सवाल किया था कि मुस्तकबिल में खान साहब अब इस तरह तो नहीं करेंगे कि किसी के खिलाफ भी किसी भी तरह की ज़बान इस्तेमाल कर लें? देखिए, पहले भी उन्होंने इस बात की वजाहत की, मैं आपको बताऊं, ठीक है, पहले भी वजाहत की कि मेरा मकसद लीगल एक्शन था। अगर उसको गलत फहमी की बुनियाद पर यह समझा कि उन्होंने रेड लाइन क्रॉस की है तो वो माजरत करने को तैयार हैं, तो और माजरत करते हैं। तो नेचुरली उन्होंने इसमें एफिडेविट में भी एक अंडरटेकिंग दी है कि वो कोर्ट के साथ कोई ऐसा रवैया दोबारा नहीं करेंगे जो अदालत ये समझती है। मेरा नहीं ख्याल कि इसके ऊपर रेफरेंस हो। क्या होता है इन फ्यूचर? अभी इस पे मजीद बात करने के लिए जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब ने भी ज्वाइन किया है, माहिर कानून है। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, इमरान खान ने गैर मशरूत मुआफ़ी नहीं मांगी, लेकिन अदालत ने उनके कंडक्ट पर इत्मीनान का इजहार करते हुए केस खारिज कर दिया। आप इस फैसले को कैसे देखते हैं?
دیکھیے کنٹمپٹ آف کورٹ جو ہوتا ہے یہ معاملہ کنٹیمنا جو کنٹمپٹ کرتا ہے اور کورٹ کے درمیان میں ہوتا ہے، اور اس میں کورٹ کے پاس بہت ڈسکریشن ہوتا ہے جو چاہے وہ کرے. لیکن اتنے سال سے یہ معاملہ چل رہا ہے، اور اب جو کنٹمپٹ آف کورٹ کے کیس کے جو رولز بن گئے ہیں جو کہ ایکسیپٹڈ ہیں سارے پاکستان میں، وہ یہ ہیں کہ عام طور سے کورٹ چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے جو کنٹمنر ہے وہ معافی مانگ دے اور وہ معاملہ رفع دفع ہو جائے. وہ نہیں چاہتے کہ کسی کو سزا دی جائے کنٹمپٹ آف کورٹ کے لیے، کیونکہ یہ کورٹ کی عزت کے خلاف ہے کہ کسی کو سزا دیں کہ ہمیں آپ نے ہمارے خلاف کنٹمپٹ. لیکن اس کنٹمپٹ کس طرح کی ہو اس کے رولز بھی بنے ہوئے ہیں، اور وہ رولز یہ تھے ابھی تک جو ہیں، رولز وہ یہی تھے کہ وہ اگر کوئی کنٹمنر کورٹ کے سامنے پیش ہو جائے اور کہہ دے کہ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے غلط کام کیا اور میں معافی مانگتا ہوں کورٹ سے، غیر مشروط معافی، کوئی کنڈیشن نہیں، غیر مشروط معافی، اور اس کو اور میں اپنے آپ کو کورٹ کے رحم و کرم پہ چھوڑتا ہوں. یہ عام طور سے پروسیجر رہا ہے کنٹمپٹ آف کورٹ کیسز میں ہم کتنے عرصے سے. تو یہ پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے جو کہ جس میں کہ تھوڑا سا اس میں ڈیویشن ہو گیا، چینج ہو گیا جی. کہ انہوں نے کہا یہ کہ میں اگر کورٹ یہ سمجھتی ہے، یعنی مشروط ہو گیا، خود نہیں کہہ رہے ہیں وہ کہ میں نے غلط کام کیا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں اگر کورٹ سمجھتی ہے تو میں پھر معذرت کرتا ہوں. تو یہ، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں جا کے اس جج صاحبہ سے معافی مانگوں گا. لیکن یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہوتی ہے، کنٹمپٹ آف جج نہیں ہوتی. یعنی یہ اگر آپ کسی جج کے خلاف کوئی بات کرتے ہیں یا اس کی تصدیق کرتے ہیں تو وہ اس جج کے ساتھ آپ کا کوئی نہیں ہے آمنا سامنا، یہ آپ کورٹ کی کنٹمپٹ کرتے ہیں. تو جج سے آپ معافی مانگے نہ مانگے وہ آپ کا پرسنل معاملہ ہے، اس سے کورٹ سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر، عمران خان پروسیجر تھا. جی سر، عمران خان اور مسلم لیٹ می جسٹ فنش. دیکھیے اب جب یہ ہو گیا، اب انہوں نے جو یہ کورٹ نے یہ فیصلہ کر دیا اور ان کو معافی ایکسیپٹ کر دی ان کی جو ایفیڈیوٹ تھا، تو اب اس سے جو رولز ہیں کنٹمپٹ آف کورٹ کے کیس کے وہ چینج ہو گئے جو اتنے عرصے تک برقرار تھے. تو اب یہ آئندہ تو بہت ہی مشکل ہوگا کسی کورٹ کے لیے کسی کو کنٹمپٹ آف کورٹ میں سزا دینا. وہ ہمیشہ وہ اسی طریقے اس کو پریسیڈنس کورٹ کرے گا، نظیر پیش کرے گا اس کیس کو، اور یہ کہے گا کہ بھئی اس طرح آپ نے کیا، آپ ہمیں نہیں کہہ سکتے. جو کنٹمپٹ آف کورٹ کا جو ایک جو ڈر تھا، خوف ہے، وہ میرے خیال میں کافی حد تک ختم ہو جائے. ٹھیک ہے سر، بالکل آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک اور بھی کویشچن کا آنسر آپ سے چاہوں گی. سر، حکومت نے سائفر اور آڈیو لیکس کی تحقیقات FIA کو سونپ دی ہیں. اگر یہ ثابت ہو جائے کہ خان صاحب نے من پسند منٹس بنوائے اور سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا تو پھر ان کے خلاف کیا کارروائی ہو سکتی ہے سر؟ دیکھیے اب یہ معلوم نہیں کہ انویسٹیگیشن میں کیا چیز نکلے گی. ابھی تو FIA انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، یہ معلوم نہیں ہمیں کہ ابھی تک جو ہم نے سنا ہے وہ تو ٹی وی پر ایک پارٹی کچھ کہتی ہے، دوسری پارٹی کچھ اور کہتی ہے. ابھی تک تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ سائفر کیا چیز تھی اور کہاں گئی، یہ بھی سمجھ میں نہیں آئی، اور اس کو کس طرح سے استعمال کیا گیا. تو ابھی تک تو کسی کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. یہ تو ہر ایک اپنے اس چیز کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے، دونوں سائڈ. تو اب یہ جب انویسٹیگیشن ہوگی FIA اور اس میں سب چیزیں اس کے سامنے لائی جائیں گی تو اس صورت میں پتہ چلے گا کہ اس میں ہوا کیا. لیکن اس میں بھی چونکہ FIA انویسٹیگیشن کر رہی ہے اور چونکہ FIA گورنمنٹ کا ادارہ ہے، تو ہو سکتا ہے کہ جو PTI کی طرف کے لوگ جو ہیں وہ شاید اس میں آبجیکٹ کریں اور کہیں کہ جی ہم تو یہ نہیں مانتے، ہمیں تو صرف جوڈیشل انکوائری چاہیے اور اس قسم کی بات کریں. یہ بھی ہو سکتا ہے. تو کیا پتہ اس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہ نکلے. تو اب یہ تو جب نتیجہ نکلے گا، انویسٹیگیشن ہو جائے گی، ان کی رپورٹ آئے گی تو پتہ چلے گا کہ ہوا کیا. اور اگر جب یہ پتہ چل جائے گا ہوا کیا، پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب ان کے خلاف کس قسم کی کارروائی کرنی چاہیے، کس قسم کا کیس بننا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا سر، عمران خان کا کہنا ہے کہ ان کی آڈیو لیک کرنے پر وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی پر کارروائی کریں گے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس پر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی کی جا سکتی ہے؟ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ، اب دیکھیے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو ہے نا، وہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی گورنمنٹ میں کا فنکشنری، سول سرونٹ ہو، آرم فورسز میں ہو، کوئی پبلک آفس ہولڈر ہو، اگر وہ اپنی جب کہ وہ آفس ہولڈ کر رہا ہو اس دوران میں اگر اس کی نظر میں اور اس کی نالج میں
کوئی چیز آتی ہے جو کہ سیکیور ہے اور سیکرٹ ہے اور کانفیڈینشیل ہے، اور اگر وہ اس کو ڈسکلوز کرتا ہے اور اس سے کوئی نقصان اس سے ڈسکلوز کرتا ہے اور نقصان پہنچتا ہے گورنمنٹ کو، ملک کو، تو اس کے خلاف کارروائی شروع ہو سکتی ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت، اور وہ ایک قسم کا کرمنل کانسپریسی کے تحت آتا ہے، وہ تو اس صورت میں۔ لیکن اب یہ تو جس سے میں نے کہا جب یہ پوچھی میں پتہ چلے گا جب کہ اس کی انکوائری ہو جائے گی، جب کیس کی انکوائری ہوگی۔ بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا اور ہمیں آپ کی قیمتی رائے جو ہے۔ تو عمران خان کے حوالے سے جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں، آج جو کچھ بھی ہوا اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شعیب شاہین صاحب، عمران خان ایک جانب اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی تصدیق کر رہے ہیں اور دوسری جانب وہ کہہ رہے ہیں کہ قوم نیوٹرلز کو معاف نہیں کرے گی۔ یہ مذاکرات اور الزامات ایک ساتھ کیسے چلیں گے سر؟ یہ تو بہرحال عمران خان صاحب بتا سکتے ہیں کہ مذاکرات اور الزامات کیسے کھٹے چل سکتے ہیں یا نہیں چل سکتے، اور انہوں نے واقعی تصدیق کی ہے یا تردید کی ہے، لیکن انہوں نے تو بڑا خوبصورت سا جواب دیا ہے کہ نہ جھوٹ میں بول نہیں سکتا اور سچ میں بولنا نہیں چاہتا، تو اس کا مقصد جو آپ سمجھ رہی ہیں کہ وہ مذاکرات کی تصدیق کی ہو سکتی ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ دیکھیں ایک پرسیپشن کیا ہے، پرسیپشن یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم انہوں نے مل کے حکومت کا تختہ الٹا اور نو کانفیڈنس موشن کامیاب کرائی ہے، اور اس میں فارن انٹرونشن بھی شامل ہے۔ یہ ہے پرسیپشن، میں اپنی بات نہیں کرتا۔ اس پرسیپشن کو سیل کیا ہے عمران خان صاحب نے پبلک میں جا کر کے، اور پبلک ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے۔ آج اس اسٹیبلشمنٹ کے اس رول کو بہرحال پاکستان سے میں سمجھتا ہوں کوئی ختم نہیں کر سکا آج تک، ڈسپائٹ دی فیکٹ۔ آپ دیکھیں گی کہ جب میثاق جمہوریت ہوا تھا تو اس میں یہی بات تھی کہ ہم نے مل کے جمہوری تقاضوں کو مد نظر رکھنا ہے اور ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں کو استعمال نہیں کرنا۔ لیکن ابھی وہ کیا کہتے ہیں، میثاق جمہوریت کی سیاہی بھی وہ نہیں مٹی تھی، تو بے نظیر بھٹو صاحبہ مرحومہ انہوں نے جنرل پرویز مشرف سے ملاقات کر لی، اور اس کے نتیجے میں وہ این آر او آیا، اور اس کے بعد پھر سپریم کورٹ نے انٹروین کیا، جی ان کی پھر شہادت ہو گئی، اور پھر بعد میں گورنمنٹ بنی زرداری صاحب کی۔ لیکن بات یہ ہے کہ ہر زمانے میں اسٹیبلشمنٹ کا رول رہا ہے، یہ ہر زمانے میں ہم دیکھتے آئے ہیں، لیکن ہمارا ہر زمانے میں یہ مطالبہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول ختم ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے سر جس طرح آپ بات کریں تو عمران خان تو اس رول کو پلے کرنے کے بہت بڑے حامی ہیں، وہ تو جلسوں میں یہ بات کرتے ہیں کہ رول ادا کیا جائے۔ نہال ہاشمی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نہال ہاشمی صاحب، عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں کی تصدیق لیکن حکومت تردید کر رہی ہے، حکومت یہ معاملات خفیہ رکھنا چاہتی ہے یا پھر ان مذاکرات کو حکومت سے بھی خفیہ رکھا جا رہا ہے؟ دیکھیں اس میں بات بڑی سادی سی ہے، جو مذاکرات کر رہا ہے وہ بتائے، ہمت کرے۔ وہ کہتے ہیں بہت دلیر ہیں، صرف اللہ سے ڈرتے ہیں، لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے ہیں، تو وہ بتائیں کہ وہ مذاکرات کر رہے ہیں، کس سے کر رہے ہیں، کب کر رہے ہیں، کچھ سچ تو بول لیا کرے نا قوم۔ وہ یہ کہنے سے تو نہیں ہوگا نا کہ پبلک کیا جانتی ہے، عوام کو جو کہیں گے وہ مان لے گی۔ وہ عوام کو سچ کہیں، جھوٹ نہ کہیں، درو گوئی نہ کریں، وہ بتائیں کس سے مذاکرات ہو رہا ہے، کیوں مذاکرات ہو رہا ہے۔ اور کل تک وہ کہتے رہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہماری مدد کرتی تھی بجٹ کو پاس کرانے میں۔ وہ کہتے تھے کل تک وہ کہتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ اور ہم ایک پہ ہیں، بینچ پہ ہیں، کل تک ایک پیج پہ ہیں۔ کل تک وہ کہتے تھے کہ جناب ہمارے ممبرز قابو نہیں آتے، اسٹیبلشمنٹ ہماری مدد کر رہی ہوتی ہے۔ کل تک وہ کہتے تھے کہ سینٹ کے الیکشن میں ہمیں اسٹیبلشمنٹ کا بہت ہی نہال ہاشمی صاحب، اگر ان کی یہ بات درست نکلے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور حکومت اس سے لا علم نکلے، تو یہ تو تشویشناک بات نہیں ہے سر؟ نہیں بالکل نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے کوئی کسی سے اگر خفیہ مذاکرات کر رہا ہو تو اس میں حکومت کیا کر سکتی ہے، اور نہیں معلوم کیا۔ ہاں ہم یہ ضرور دیکھیں گے کہ کوئی چیز آئین اور قانون، جو عمران خان صاحب کہتے ہیں، وہ تو اسٹیبلشمنٹ کو کہتے ہیں کہ آپ نیوٹرل نہ بنے۔ کبھی وہ میر جعفر کہتے ہیں، کبھی میر صادق کہتے ہیں، کبھی جانور کہہ دیتے ہیں، کبھی قرآنی آیت سنا دیتے ہیں۔ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ آئے اور آ کر کے میری مدد کریں۔ وہ یہ نہیں کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کے سیاسی معاملات سے باہر رہنا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں پاکستان کے سیاسی معاملات میں رہنا چاہیے، مگر میرے حمایت میں رہنا چاہیے، میرے ساتھ رہنا چاہیے، مجھے وزیر اعظم بنائے، مجھے تخت دیں۔ تو بڑا فرق ہے کردار میں، قول میں اور فعل میں۔ ٹھیک ہے سر۔ اچھا سر یہ بتائیں، سائفر واقعی غائب ہو گیا اور یہ آپ کو 6 ماہ بعد معلوم ہوا ہے، اس طرح سے سر کچھ سینیریو ہے؟ آج کل سائفر کی بڑی باز گشت ہے۔ دیکھیں سائفر itself was a great fraud،
ये पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी मीडिया के साथ इन्होंने फ्रॉड किया। इसमें इस तरह का कोई साइफर नहीं था। बाद में वो खुद ऑडियो में कहते रहे कि जी अवाम को क्या पता, हम इसको कोई भी ट्रांसलेशन कर दें। और बाद में फिर वो अमेरिका में लॉबी भी करते रहे। वो जो बाइडेन से मिलने के लिए बहुत ही बेकरार है, बेताब है, उसकी तारीफ सर कर रहे हैं, अपने लोगों को साइफर मना कर हुकूमती रहे हैं। रिकॉर्ड में है या नहीं है? यकीनन फॉरेन ऑफिस के पास तो इसका हिस्सा होगा, फॉरेन ऑफिस के पास भी होगा, अदालत में भी उन्होंने जमा कराया था, उनके पास भी होगा, स्पीकर के ऑफिस में भी होगा, क्योंकि उन्होंने स्पीकर को भी एक कॉपी दिया था। तो साइफर नाम की चीज तो है। शायद इमरान खान ने अपनी कॉपी गुम कर दी है। वो इतने गैर जिम्मेदार आदमी है कि उन्होंने अपने वो इसको, अगर वो समझते थे कि इसी साइफर के बुनियाद पे उनकी हुकूमत का खात्मा किया गया है और उसी साइफर को वो अगर दानिश्ता तौर पे गुम करते हैं या गैर दानिश्ता गुम करते हैं, तो उनकी जिम्मेदारी का और उनके सेंसस का आपको अंदाजा हो सकता है कि वो किस तरह के जिम्मेदार आदमी है। ठीक है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि मरियम नवाज को उनका पासपोर्ट मिल गया है, वो कब तक अपने वालिद से मिलने लंदन जा रही है? ये तो मरियम बेहतर बताएंगी, ये उनका जाती मामला है। यकीनन एक वालिद साहब के साथ उनका रहना और बहुत अरसे से वो एक दूसरे से जुदा है और उनकी आपस की मोहब्बत, अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी है। तो मैं समझता हूँ जब भी उनको पहली फ्लाइट से आ जाना चाहिए अपने वालिद साहब से मिलने के लिए। ठीक है। अच्छा सर, जिस तरह से आप कह रहे हैं कि ये तो ज़ाहिर है वो बेहतर समझती है, लेकिन फिर भी आप लोगों की अपनी जो नून लीग की पॉलिसीज़ हैं वो अब किस तरफ जा रही हैं? क्या देख रहे हैं आप जो करंट सिनेरियो बन रहा है उसमें? देखिए, अभी जो बात हो रही थी इमरान खान साहब की, जो बात उन्होंने डार साहब के हवाले से की और दीगर, तो इमरान खान डार साहब तो चले, उनको आप जो भी लक़ब दें, दुनिया ने उनको एक लक़ब दिया है डार, द किलर ऑफ डॉलर। तो वो तो डॉलर को नीचे ले आया, वो पेट्रोल भी सस्ता कर दिया, बिजली भी सस्ता कर दिया, आज भी डॉलर सस्ती मुकाम पे आ रही, रोजाना ग्रेजुअली आ रही। मगर इमरान खान तो एक बिच्छू का काम करें, डस रहे हैं, पाकिस्तान के निज़ाम को डस रहे हैं, पाकिस्तान के इदारों को डस रहे हैं, पाकिस्तानी सियासी सिस्टम को डस रहे हैं, पाकिस्तान के पार्लियामेंट को उन्होंने डसा, पाकिस्तान के आइन को उन्होंने डसा, सिर्फ अपनी जात के लिए। अब रह गया कि जनाब हम क्या करना। ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया बिल्कुल। शोएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शोएब शाहीन साहब, हुकूमत ने ऑडियो लीक्स पर FIA को तहकीकात का टास्क दे दिया है। तहरीक इंसाफ ताउन करेगी या इस मामले में भी अदालत जाएगी? क्या स्टांस होगा? देखिए, मैं समझता हूँ कि मौजूदा PDM की हुकूमत सिवाय पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के और कुछ नहीं कर रही। आप देखें, पिछले 5 महीने में इमरान खान के खिलाफ 25 FIR'ें कटी। अब ये जो ऑडियो लीक्स का मामला है, इसमें क्या क्रिमिनलिटी क्या इन्वॉल्व है? क्रिमिनलिटी इन्वॉल्व तो इनकी अपनी कन्वर्सेशन में है, जिसमें अयाज सादिक साहब वो इस्तीफ़े हवाले कर रहे हैं राना सनाउल्लाह के, और राना सनाउल्लाह हवाले कर रहा है एक नवाज शरीफ साहब जो कि इस वक्त कन्विक्टेड हैं, मुजरिम हैं, और उनकी अपील भी खारिज हो चुकी है अंटिल अनलेस वो वापस आएँ और अपील रेस्टोर कराएं और फिर बाद में अपना केस मेरिट पे डिसाइड कराएं। देखें, ये क्रिमिनल एक्ट है। मरियम नवाज का क्रिमिनल एक्ट है, जिसमें वो कहती है कि इंडिया से प्लांट मंगवा दें, जो डॉक्टर तौकीर की और शहबाज की कन्वर्सेशन है। सेहत कार्ड बंद करने की बात कर रहे हैं, पेट्रोल महंगा करने की बात कर रहे हैं। ये जो बातें हैं ये क्रिमिनल एक्ट्स हैं, ना कि ये कि जो इमरान खान के दरमियान होने वाली अगर गुफ्तगू ऑडियो लीक सच्ची हैं, इवन देन कोई क्रिमिनलिटी उसमें इन्वॉल्व नहीं है। कोई सर, इसी हवाले से मैं पूछ रही हूँ सर, इसी हवाले से मैं आपसे पूछ रही हूँ कि इमरान खान की ऑडियो लीक्स पर तहरीक इंसाफ अदालत जाने का ऐलान करी थी, सर कब तक जा रहे हैं? देखिए, मुझे नहीं पता, अगर वो अदालत जाने का फैसला करते हैं तो मैं समझता हूँ कि जो थ्रू सर्कुलेशन मिनट्स इनके कल सोशल मीडिया पे भी सर्कुलेट हो रहे थे, इन्होंने खुद उस साइफर को अनेक्स्चर के तौर पर डाला हुआ है। अफसोस की बात यह है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन तो ये खुद कर रहे हैं, और वो मिनट्स ऊपर सीक्रेट लिखा हुआ है और लोगों के पास आया हुआ है और सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रहा है। तो अफसोस की बात यह है कि ये खुद सीक्रेट चीज़ों को अफशा करके ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुर्तकब हो रहे हैं, कि वायलेशन के मुर्तकब हो रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि जाना चाहिए, उनका हक है। ठीक है, आप ये समझते हैं कि उनको जाना चाहिए अदालत? बिल्कुल। शोएब शाहीन साहब और निहाल हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद थे, आप दोनों का बेहद शुक्रिया। प्रोग्राम में यह वक्त हुआ एक ब्रेक का, स्टे विद अस। Two weeks after I became a minister, खबरें आ गई कि डॉक्टर साहब आ रहे हैं, डॉक्टर साहब आ रहे हैं। कुछ दिनों पहले मैं IBA गया था, तो IBA में मुझसे पूछ रहे थे, तो मैंने कहा हुकूमत बिल्कुल रहेगी, मुझे अपना नहीं पता। तो लोग, मेरे जो कॉलीग्स थे, कैबिनेट कॉलीग्स, बोलते थे ये क्यों बोला? तो मैंने कहा दैट्स ट्रू एक्चुअली।
सो अब वो अगर मैं नहीं निकाला जाता तो फिर वो मेरी बात गलत साबित हो जाती, तो एटलीस्ट कम से कम मेरी बात सही साबित हुई। जो IMF को यकीन था और मैं उनसे शर्त लगाता था कि ये नहीं होगा, वो उसके जिस दिन तुमको पैसे मिलेंगे उसके बाद तुम टैक्स नहीं बढ़ाओगे, तो मैं कहा नहीं, फॉर श्योर आई विल इंक्रीज इट। तो पहले 3 महीने पेट्रोल पे 10-10 रुपये बढ़ाया और डीजल पे 5 बढ़ाया, तो फिर इस महीने फिर हुकूमत ने नहीं बढ़ाए 5 रुपये। शहबाज साहब आस्ट में, इनके एडवाइज़र ने मुझे कहा था चीमा ने कि उनसे पूछो अगर हम 3 महीने पेट्रोल की प्राइस फ्रीज कर सकते हैं। मैंने कहा मैं मर के भी नहीं पूछूंगा ये। यानी कि आई सेड चलो ठीक है, शहबाज साहब बहुत कहते, तो मैंने MD से पूछा कि हम 3 महीने तक टैक्स फ्रीज कर सकते हैं, तो उसका जवाब नहीं आया था, लेकिन हुकूमत ने यूनिलैटरली कर लिया। तो आपने सुना कि मिफ्ता इस्माइल साहब क्या कह रहे हैं। साबिक वज़ीर ख़जाना अपनी ही हुकूमत पर तनकीद करने लगे हैं। कहा पेट्रोलियम लेवी कम करने का फैसला हुकूमत ने IMF की मंजूरी के बगैर किया, जो ना करने की उन्होंने IMF को यकीन दहानी कराई थी। साबिक वज़ीर ख़जाना के मुताबिक वो खुद को अपने ओहदे पर गैर महफूज समझते थे। इस अदम तहफ़्फ़ुज़ की वजह पार्टी की अहम शख्सियत का उनकी पॉलिसी से नाखुश होना था। मरियम नवाज समेत कई लीगी रहनुमा मिफ्ता इस्माइल के फैसलों की खुलकर मुखालफत करते रहे हैं। आज मिफ्ता खुद जिनके फैसलों पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं, चंद दिन पहले तक वही इसाक डार मिफ्ता के फैसलों की मुखालफत कर रहे थे। तो इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है शब्बर जैदी साहब ने, माहिर मईशत। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, आपने भी मिफ्ता साहब का बयान तो सुना ही होगा। हुकूमत ने IMF से मुआहिदा किया था कि वो हर माह पेट्रोलियम लेवी बढ़ाएगी, लेकिन इस बार इजाफा तो दूर की बात, पेट्रोलियम लेवी को कम कर दिया गया है। साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं हुकूमत ने ये फैसला IMF की मंजूरी के बगैर किया। क्या इन इक़दामात का असर मुआहिदे पर पड़ सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात बड़ी सिंपल सी है कि सिर्फ सवाल का मसला ये है कि IMF क्या हमारी जो डिसएग्रीमेंट्स हो रही हैं उनको इग्नोर करेगा या नहीं करेगा। मेरा ज़ाती व्यू है कि इसका फैसला अभी नहीं हुआ है और ये आपको 2-4 हफ्ते बाद पता लगेगा, जब हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब अमेरिका से वापस आएंगे तो पता लगेगा हमारा क्या स्टांस है वेस्टर्न वर्ल्ड का हमारे खिलाफ। ये पोजीशन इस वक्त सामने है। मगर मैं सिर्फ कहना ये चाहता हूँ कि बड़ी जाती है पाकिस्तान के साथ कि एक फाइनेंस मिनिस्टर को कुर्बानी का बकरा बना दिया गया और पाकिस्तानी मईशत को मजाक बनाया गया कि कभी वो कहते हैं कि ये गलत है, कभी वो कहते हैं सही है। तो अपनी सियासत के लिए आपने पाकिस्तान की मईशत को दांव पे लगाया है, ये नहीं करना चाहिए। और मैं अभी भी समझता हूँ कि जो कमिटमेंट्स हमने की हैं वो हमें पूरी करनी चाहिए और उनको देखना चाहिए ये गलत है। नेगोशिएशन अपनी जगह होती है, आप मिल के बात करें उधर है, मगर अगर आप यूनिलैटरली काम करेंगे तो ट्रस्ट डेफिसिट आ जाएगा और चीजें खराब हो जाएंगी। दूसरी बात यह है कि डार साहब जो समझते हैं कि वो करेंसी को मैनेज कर लेंगे और जिस तरह वो कह रहे हैं कि मैंने बैलेंस किया, किसी फाइनेंस मिनिस्टर के हाथ में कोई मैनेजमेंट नहीं होती है, वो अल्टीमेटली कंट्री की पोजीशन होती है और जो डार साहब ने मैनेज किया था उसका खमियाजा हमें भुगतना पड़ रहे हैं अब हम, और कोई भी अपनी जेब से डॉलर नहीं डाला वो, तो ये पोजीशन है, इसमें मुझे कोई अच्छाई नजर नहीं आ रही है। ठीक है। अच्छा सर, अभी आप जिक्र कर रहे थे कि आर्मी चीफ जब वापस आएंगे विजिट से तो उसका असर पड़ेगा, तो कोई लिंक है क्या सर IMF का और विजिट का? लिंक नहीं है, यही तो लिंक है पाकिस्तान में, एक ही तो लिंक है बस। पाकिस्तान में सिर्फ एक लिंक है। आप लोग जो बातें करते हैं मुझे इसलिए थोड़ा उसमें परेशानी होती है। देखें, अगर IMF और USA के रिलेशनशिप को अगर हम अलग देखेंगे पाकिस्तान में, तो फिर इसका मतलब है कि हम पाकिस्तान की जियोपॉलिटिकल पोजीशन और पाकिस्तान की इकोनॉमिक पोजीशन और उसमें US का इंटरवेंशन जो है हम उसको समझते नहीं हैं। देखिए, अगर US की हम राइट साइड पे चले जाते हैं और वो हमारा उनके साथ ट्रस्ट बिल्डअप हो जाता है और वो हमें एक पाकिस्तान को एक फ्रेंडली स्टेटस की तरफ ले जाते हैं, तो IMF तो एक बहुत छोटा सा पुर्जा है, वो तो जो कहेंगे वो हो जाएगा। तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये सब चीजें जो आप बातें कर रही है ये बहुत मामूली सी बातें हैं। चीजें सेटल होंगी अगले हफ्ते कि US का इंस्टेंस पाकिस्तान की इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में क्या है, और वो अगर पॉजिटिव होता है
تو یہ سارے چھوٹے موٹے مسئلے حل ہو مطلب سر اس طرح سے تو مجھے یہ چیز سمجھ میں آ رہی ہے کہ پاکستان میں مہنگائی کم ہونا، ڈالر کا نیچے آنا اور تمام تر معاملات جو ہیں بہتر چلنا، اس کی یہ شرط ہے کہ جو بائیلیٹرل ہمارے تعلقات ہیں یو ایس کے ساتھ وہ بہتر ہو مشترکہ طور پہ. نہیں، اس کا مطلب یہ ہے، دو مطلب ہیں اس کے. جی مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کو اتنا خراب کر لیتے ہیں، ہر 10-5 سال بعد اتنا خراب کر لیتے ہیں کہ جب آپ بالکل بینکرپسی پہ چلے جاتے ہیں تو پھر آپ یو ایس اے کے جا کے پیر پکڑ لیتے ہیں. تو جب آپ یو ایس اے کے جا کے پیر پکڑ لیتے ہیں 5-10 سال بعد اپنی گھر کو تباہ کرنے کے بعد، تو جب اس کے پیر پکڑتے ہیں تو وہ پھر اپنے شرائط کے اوپر پاکستان سے اپنے سیاسی اور اپنے معاشی مسائل کو حل کرواتا ہے. یہ ہماری بدقسمتی ہے، یہ ہماری 75 سال کی ہسٹری ہے. یہی بات میں نے پچھلے 2 ہفتے پہلے لاہور کے بڑے مشہور سیمینار میں کہی تھی، جو آپ کو ہر جگہ مل جائے گی یوٹیوب پہ. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اپنے اکنامک افیئرس کو اتنا خراب کر لیتے ہیں کہ جب ہم بینکرپسی کے بالکل دہانے پہنچ جاتے ہیں پھر ہم جا کے ہاتھ پیر جوڑتے ہیں یو ایس کا اور آئی ایم ایف کا، اور پھر وہ ہم سے اپنی مرضی کے فیصلے کرواتے ہیں. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ جی کبھی ہم کہتے ہیں ہمیں آزادی چاہیے، کبھی ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. مگر آج جو پاکستان کی پوزیشن ہے اور جو آنے والے 5 سال میں پوزیشن ہے، اگر میں فائنانس منسٹر ہوں تو جو بھی یو ایس مجھے کہے گا مجھے ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، چاہے مجھے اچھا لگے یا مجھے برا لگے. ٹھیک ہے. اچھا سر، مفتاح اسماعیل اپنی تبدیلی پر بھی شکوہ کنا ہے. پاکستان میں 4 سال کے دوران تقریباً 5 وزیر خزانہ تبدیل ہو چکے ہیں. ملکی معیشت میں بہتری اور لانگ ٹرم پلاننگ کے لیے سیاسی استحکام کے ساتھ ان عہدوں پر استحکام آنا کتنا ضروری ہے سر؟ اس کا کتنا امپیکٹ پڑتا ہے اتنے سارے چینجز سے؟ دیکھیں، میرے حساب سے اگر آج آپ فائنانس منسٹر صاحب کو ہٹا دیں، فائنانس منسٹر کی پوسٹ ہی ختم کر دیں، تو یہ جو تھوڑا بہت جو ایڈمنسٹریٹو ایشو اپنی جگہ پر ہے، مگر پاکستان کی معیشت کی جو اب حالت ہے اور جس طریقے سے پاکستان کا ایک پرٹیکولر سسٹم ڈیزائن ہو گیا ہے، کسی انڈیویجول کا، ایون میں اس سے آگے چلوں، کسی ایک پارٹی کا، یا فور آرگومنٹ سے میں آ جاؤ اور بات کر دیتا ہوں کہ اگر فوج بھی آ جائے تو وہ اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو another 10 ایئر کے لیے کنسرٹیڈ جوائنٹ ایفرٹ چاہیے اگر آپ صحیح کرنا چاہتے ہیں 2 چیزوں کا. تو اگر یہ کوئی سمجھتا ہے کہ ایکس آ جائے گا یا وائی آ جائے گا یا میں آ جاؤں گا یا تم آ جاؤ گے، تو وہ پاکستان کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے. ٹھیک ہے، بالکل سر، آپ ہمارے ساتھ رہیے. اور معیشت کے حوالے سے اس وقت ہم ڈسکشن کر رہے ہیں. شبر زیدی صاحب ہمارے ساتھ ہیں پروگرام میں. یہاں وقت کا بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مزید ڈسکشن کریں گے. ویلکم بیک. تو پروگرام میں اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے معیشت کے حوالے سے، مفتاح صاحب کے بیان کے حوالے سے. اس پر ہمارے ساتھ موجود ہے شبر زیدی صاحب. شبر زیدی صاحب، زر مبادلہ کے ذخائر مسلسل تیزی سے کم ہو رہے ہیں. اسٹیٹ بینک کے ریزرو 8 ارب ڈالر تک آ گئے. اس کے باوجود ڈالر کیسے نیچے جا رہا ہے؟ اس کی کیا وجوہات ہے؟ دیکھیے، بات یہ کہ 2 چیزیں ہیں، اس سے بڑی آپ چیزیں سمجھیں. دیکھیے، ڈالر کے اندر جو ایک انکریز 10 سے 12 روپے کی تھی، وہ اسپیکولیشن کی وجہ سے تھی، اور کچھ ہمارے ایڈمنسٹریٹو کنٹرول جو اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب نہیں تھے، اور کچھ چیزیں ہم کنٹرول نہیں کر سکتے تھے جو ایڈمنسٹریٹو تھی اور اسپیکولیشن تھی، اس وجہ سے ہم نے اوور اسٹیٹ کر دیا تھا. اور تیسرا یہ تھا کہ یہ اوور اسٹیٹ اس لیے ہو گئی تھی کیونکہ یہ فیئر تھا کہ شاید آئی ایم ایف کا سپورٹ نہیں ملے. تو ریئل ویلیو پہ یہ آج آ چکا ہے. اب یہ تھوڑا بہت اور گرے گا. اور اسحاق ڈار صاحب کا یہ ہمیشہ سے کریڈٹ ہے کہ وہ ایڈمنسٹریٹو معاملات میں بہتر ہوتے ہیں، جنرلی ان کا ایک تجربہ ہے. تو یہ وجہ ہے. مگر جس طرح میں نے آپ کو پہلے کہا کہ حالات بالکل اپنی جگہ پر وہی ہیں جو پہلے تھے، اور پاکستان آہستہ آہستہ ڈیفالٹ کی طرف آگے بڑھ رہا ہے. اور اس کے مجھے کوئی بھی گورنمنٹ کا ایسا اسٹیپ نہیں نظر آ رہا جو ہمیں 2023, 24, 25 میں ہمیں پاکستان کو معاشی مشکلات سے دور کر سکے. یہ تھوڑا بہت جو آکسیجن آپ کو نظر آ رہی ہے، آپ اس پہ ریلائی نہیں کریں. یہ بدقسمتی ہوگی کہ اگر ہم یہ سمجھیں گے کہ ہمارا علاج. آپ اس وقت میں بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں، اس وقت میں بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان خدا نخواستہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. حکومت تو کہہ رہی ہے کہ ہم نے ڈیفالٹ میں جانے سے بچا لیا، ان کی جانب سے دعوے کیے جا رہے ہیں. دیکھیں کرن، آپ کو یاد ہو کہ 16 دسمبر 2021 کو
میں نے ایک تقریر کی تھی حفظ یونیورسٹی میں جس میں میں نے کہا تھا کہ پاکستان بینک کرپٹ ہے. یاد ہے آپ کو؟ پورے پاکستان نے کہا تھا کہ شبر صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یاد ہے آپ کو؟ 2021 کی بات کر رہا ہوں میں, 2021 16 دسمبر 2021 کو. ٹھیک ہے, اس کے بعد عمران خان نے بھی کہا, اچھا اس سب کہتے تھے کہ پاکستان میں کوئی ڈیفالٹ نہیں ہے, میں نے کہا یہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد عمران خان نے بھی کہا کہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں, مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی کہا ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا ہے. میں آج تو پھر مجھے یہ بتائیے انہوں نے کیا کیا ہے جو بچا لیا ہے, مجھے سمجھائیں تو صحیح. مطلب ان کا کوئی ایکشن تو بتائیں نا کہ جس سے یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے بچا لیا ہے. مجھے یہ سمجھا دیں کہ یہ ابھی چلے سر, اگر جی سر آپ جس طریقے سے بھی بات کر رہے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اچھے ایڈمنسٹریٹو ہیں, اچھی طریقے سے ٹیکل کرتے ہیں, تو اسحاق ڈار سے لوگوں کو بہت امید ہے سر, تو وہ جلد پاکستان کو درست ٹریک پر لے آئیں گے. تو بطور ایکسپرٹ کتنی امید ہے سر آپ کو بھی, عوام کو بھی؟ یار میری بات سمجھیے نا, آپ پتہ نہیں کیا باتیں کر رہی ہیں. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں یار ایک جگہ پر آپ کے پاس ہے ہی, اویلیبل ہی نہیں ہے, ایک جگہ کیش اویلیبل ہے ہی نہیں, تو آپ کہاں سے وہ خود پیدا کر کے ڈالر نہیں لے آئیں گے نا جی. میرا پوائنٹ آف ویو کہنے کا یہ ہے کرن کہ آپ آئی ایم ایف کی رپورٹ جو انہوں نے آپ کو لون دیتے وقت ایشو کی ہے اس کا شیڈول نمبر 3A پڑھ لیں. ٹھیک, اور اس پہ اگر کوئی پاکستان کا سمجھدار آدمی مجھے یہ کہہ دے کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف نہیں جا رہا, تو اس کا مطلب ہے نہ اس کو اکاؤنٹنگ آتی نہ اس کو اکنامکس آتی. اب اگر آپ نہیں کہنا چاہتی یا نہیں سننا چاہتی, آپ کی مرضی ہے. اگر آپ کو نہیں سننا اچھا نہیں لگتا, آپ کو الفاظ اچھے نہیں لگتے, نہیں سر بالکل آپ کہیے, آپ کنٹینیو کیجیے سر. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, میں آپ سے, اچھا اس کو سمجھائے تو میں کیا کہہ رہا ہوں. اس شیڈول میں یہ لکھا ہے کہ پاکستان کے پاس فورن کرنسی ریزرو پاکستان اس وقت فلوٹ کر سکے گا جب پاکستان کے پاس اگلے 3 سال میں $51 بلین کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی. ٹھیک ہے, بالکل سر آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. بالکل آپ یہ کہتے ہیں کہ جب ہمارے پاس جو ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہوگی تب پاکستان جو ہے وہ اس ڈیفالٹ سے باہر نکلے گا, اس صورتحال سے باہر نکلے گا. بہت شکریہ. شبر ہمارے پروگرام میں موجود تھے اور ڈسکشن کر رہے تھے, تو پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. کل پھر آپ کے لیے ٹاپ اسٹوریز لے کر آئیں گے. ایسے فالو کرتے رہیے 7 سے 8.